मसीह यीशु के नाम में आप सबको सलाम। खुदावंद भला है, उसकी शफ़क़त अबदी है और उसकी वफ़ादारी पुश्त दर पुश्त रहती है। मेरे साथ निकालिए रसूलों के अमाल उसका पहला बाब और उसकी 6ठी आयत से हम तिलावत करेंगे। रसूलों के अमाल उसका पहला बाब और उसकी 6ठी आयत से। और खुदावंद के ज़िंदा कलाम में यूँ मरकूम है, बस उन्होंने जमा होकर उससे ये पूछा कि ए खुदावंद, क्या तू इसी वक्त इसराइल को बादशाही फिर अता करेगा? उसने उनसे कहा, उन वक्तों और मियादों का जानना जिन्हें बाप ने अपने ही इख्तियार में रखा है तुम्हारा काम नहीं, लेकिन जब रूहुल कुद्स तुम पर नाजिल होगा तो तुम कुव्वत पाओगे और यरूशलेम और तमाम यहूदिया और सामरिया में बल्कि जमीन की इंतहा तक मेरे गवाह होगे। आमीन। मेरे अजीजों, रसूलों ने, खुदावंद यीशु मसीह के शागिर्दों ने खुदावंद से यह सवाल पूछा कि क्या तू इसराइल को बादशाही फिर अता करेगा? उसने उनसे कहा, उन वक्तों और मियादों का जानना जिनको बाप ने अपने इख्तियार में रखा है तुम्हारा काम नहीं। लेकिन 8वीं आयत में उनके सवाल के अगेंस्ट खुदावंद यीशु मसीह ने उनको एक बात सिखाई, उनको एक बात समझाई, लेकिन जब रूहुल कुद्स तुम पर नाजिल होगा तो तुम कुव्वत पाओगे। इससे पहले कि हम इन चीजों को जानें कि आखिरी वक्तों में क्या कुछ होने वाला है, अभी कल हम सुबह यहां पर बैठे हुए थे और मैं एक बात कर रहा था। बहुत से लोगों के जहन में ये सवालात गर्दिश कर रहे हैं, ये इसराइल का सारा मैटर चल रहा है, ये क्या सिलसिला है, ये क्या होगा, और चहमकोइयां करते हैं, एक दूसरे से पूछते हैं, वीडियोस देखते हैं, यूट्यूब से जो इन्फॉर्मेशन इकट्ठी करते हैं फिर वो एक दूसरे को बताते हैं। कोई आयत अगर पढ़ लेते हैं उसके अगेंस्ट लोगों को बताते हैं। लेकिन हैरान कौन चीज ये है कि हम में से ज्यादातर लोग इस बात के लिए कभी अपने आप से सवाल नहीं करते कि क्या मैं निजात याफ्ता हूं भी या नहीं हूं, मेरी जिंदगी खुदावंद में है भी या नहीं है। अगर मैं खुदावंद में नहीं, अगर मैं निजात याफ्ता नहीं, अगर मैं यीशु मसीह के खून से धुला हुआ नहीं, तो ये सारी चीजें, ये सारी इंफॉर्मेशन मुझे क्या फायदा पहुंचाएगी? क्यों जी? अगर हम खुदावंद को नहीं जानते तो ये सारी इंफॉर्मेशन हमारे किस काम की? खुदावंद यीशु मसीह ने अपने शागिर्दों से कहा, लेकिन जब रूहुल कुद्स तुम पर नाजिल होगा तो तुम कुव्वत पाओगे, और जब तुम्हें वो कुव्वत का लिबास मिल जाएगा तो फिर तुम करोगे क्या? तुम तमाम दुनिया में जाकर अंजील की गवाही दोगे। प्रेज द लॉर्ड। सो खुदा के पाक रूह को हासिल करना पहला काम है। उन भेदों को जानना, दानियल ने भी यही सवाल किया था, लेकिन उसको भी खुदा ने वक्ती तौर पे रोका था। कुछ चीजों का वक्त नहीं होता, हम उनको जानने की कोशिश करते हैं। जिन चीजों का वक्त होता है हम उनको इग्नोर करते हैं। एक तरफ इसराइल का काम हो रहा है, इसराइल के लिए जो नबूवतें की गई हैं, जो खुदा का मंसूबा है वो पूरा हो रहा है। दूसरी तरफ खुदा कलीसिया के दरमियान भी काम कर रहा है। ऐसा नहीं है कि खुदा सिर्फ इसराइल के तरफ ही देख रहा है और खुदा कलीसिया को नहीं देख रहा। खुदा जिस तरह से इसराइल के अंदर काम कर रहा है उसी तरह से कलीसिया के अंदर भी काम कर रहा है। और कलीसिया के अंदर चूंकि गैर अक़वाम से ताल्लुक रखने वाले लोग हैं, उनके दरमियान खुदावंद निजात का काम कर रहा है। प्रेज द लॉर्ड। सो मैं आपको एक बात सिखाना चाहता हूं कि इसराइल में और कलीसिया में फर्क कोई नहीं है। हमारे कुछ तबके ऐसे हैं जो इसराइल को बहुत ऊपर ले गए हैं। वो कहते हैं कि इसराइल सब कुछ है और कलीसिया सेकेंडरी है। नेवर नेवर नेवर, ऐसा नहीं हो सकता। इसराइल और कलीसिया पैरेलल हैं, ये दोनों हम पल्ला हैं। उनके साथ खुदा का अहद है, हमारे साथ भी अहद है, लेकिन हमारे साथ ब्लड कोवेनेंट है। अहद उनके साथ भी वही है। लेकिन ऐसा नहीं कि कलीसिया कमतर है, इसराइल ऊपर है, इसराइल ऊपर है, कलीसिया नीचे है, या कलीसिया ऊपर है, इसराइल पीछे है। ऐसा नहीं है। खुदा जिस तरह से इसराइल को देखता है, खुदा उसी तरह से कलीसिया को भी देखता है। और जिस तरह से खुदा इसराइल को प्रोटेक्ट करता है, इसी तरह से खुदा कलीसिया को भी प्रोटेक्ट करता है। इसी तरह से खुदा का प्लान इसराइल के लिए भी है, इसी तरह से खुदा का प्लान कलीसिया के लिए भी है। और कलीसिया के लिए फिल वक्त जो चीज सबसे अहम है, कलीसिया को पाक रूह से मामूर होना चाहिए। आज ईद पेंतीकोस्त है और आप जानते हैं कि ईद पेंतीकोस्त पर क्या हुआ था? आग की फटती हुई जुबानें कलीसिया पर नाजिल हुई थी। और ये 120 की जमात थी, ये कोई बहुत बड़ी जमात नहीं थी। ये एक थोड़े से लोगों की जमात थी जो दुआ के लिए बैठी हुई थी, क्योंकि खुदावंद ने उनसे वादा किया था कि तुम ठहरे रहना जब तक तुम्हें कुव्वत का लिबास ना मिले। और लिखा है, जब रूहुल कुद्स तुम पर नाजिल होगा तो तुम कुव्वत पाओ। ये 120 की जमात दुआ कर रही है, दुआ कर रही है, दुआ कर रही है। कलाम इनके लिए हो गया है कि तुम्हें पाक रूह मिलेगा, पाक रूह का लिबास तुम्हें मिल जाएगा, लेकिन तुमने दुआ में ठहरना है। और अगर आप लूका की इंजील पढ़े, उसमें लिखा है, खुदावंद यीशु मसीह ने एक बड़ी खूबसूरत बात बताई। अगर तुम बुरे होकर अपने बच्चों को अच्छी चीजें देना जानते हो, अगर तुम्हारा बच्चा तुमसे अंडा मांगेगा तो तुम उसे क्या दोगे? सांप दे दोगे, बिच्छू दे दोगे? ऐसा नहीं होगा। जो कुछ वो मांग रहा है हम उसे वही देंगे। तो तुम्हारा आसमानी बाप अपने मांगने वालों को रूहुल कुद्स क्यों ना देगा। इसका मतलब है कि रूहुल कुद्स को
حاصل کرنے اور پانے کا فقط ایک ہی ذریعہ ہے، خدا باپ سے مانگنا۔ 6 سال کا بچہ کیا کماتا خود سے؟ نہیں کماتا، اس کے پاس صرف ایک ہی ذریعہ ہوتا ہے، وہ بار بار اپنے باپ کے پاس جائے، پاپا جی آؤ، پاپا جی آؤ مجھے چیز لے دو، پاپا جی آؤ مجھے چیز لے دو، پاپا جی آؤ مجھے چیز لے دو۔ اس کے پاس صرف ایک ہی طریقہ ہے اور وہ اس کو اڈاپٹ کرتا ہے، اس کو پتا ہے، اس کی جبلت کے اندر، اس کی فطرت کے اندر یہ چیز پہلے سے فٹ ہے کہ میں نے اپنے ماں باپ کو کہنا ہے، وہ کہتا رہتا، ایک وقت میں پیو کہنا چلا آیا تیرا تو پہلے کام نبیڑا۔ پاک روح کو پانے کا طریقہ بھی یہی ہے، روح القدس کو حاصل کرنے کا طریقہ بھی یہی ہے کہ ہم دعا میں ٹھہر جائیں۔ اور یہ 120 کی جماعت دعا کر رہی ہے، دعا کر رہی ہے، دعا کر رہی ہے، دعا کر رہی، اور انہیں یہ پتا ہے کہ جب تک ہمیں پاک روح کا بپتسمہ نہیں ہوگا، جب تک وہ قوت ہمیں نہیں ملے گی، ہم گواہی نہیں دے سکتے۔ آج کی کلیسیا کے پاس اس کے متبادل بہت سے پلانز ہیں۔ ہم ایک متضاد منصوبہ لے کر، جو کہ خدا کا منصوبہ نہیں ہے، ہم ایک متضاد منصوبہ لے کر چل رہے ہیں۔ انتظامی امور میں ہم بہت اچھے ہیں، بڑے بڑے پروگرام آرگنائز کرنے میں ہم بہت اچھے ہیں، بڑے بڑے پروگرامز، بڑے بڑے مائک ساؤنڈ، لوگ ہی لوگ بھرے ہوئے ہوں، کرونا دی وجہ تو بھی نہیں اکٹھے ہو سکتے۔ بڑے بڑے لیول کے، میسو لیول کی عبادات ہم نے دیکھی، لیکن ان کا رزلٹ کچھ نہیں تھا، کیونکہ اس کے پیچھے جو لاجک تھی، جو منطق تھا، جو منصوبہ تھا، وہ منصوبہ ہی غلط تھا کہ ہم اتنے زیادہ لوگ اکٹھے کر لیں گے، اتنے زیادہ لوگ اکٹھے ہو جائیں گے، ایک تو ہماری بیجا ہو جائے گی، واہ یار بڑی گیدرنگ ہے۔ وہ گیدرنگ کون سی ہے؟ وہ مختلف کلیسیوں سے آئے ہوئے لوگ ہیں، وہ ایسا تو نہیں ہے کہ وہ کوئی اسٹرینجرز آ گئے ہیں اچانک سے اندر، نہیں، وہ پلانڈ ہے سب کچھ۔ پادری صاحب آپ نے ایک بس لے کے آنی، پادری صاحب آپ نے بھی ایک بس لے کے آنی، باجی تسی بھی لے کے آنی نے ساریاں پینا، اور کرتے کراتے سب کو کرایہ دے دیا، وہ بسیں بھر کے لے آئے، گراؤنڈ پر گیا۔ یہ کیا ہے؟ یہ وہی لوگ تھے جو چرچز میں بیٹھ کے کلام سن رہے ہیں، بپتسمہ لے چکے ہیں، یہی لوگ دوبارہ گراؤنڈ میں بھر دیے گئے ہیں، اور ان لوگوں میں سے کچھ لوگ ایسے بھی آ گئے ہیں جو واقعی اننون ہیں، جنہیں خدا کے کلام کا نہیں پتا۔ ان کی تعداد شاید 50 یا 100 ہے، اور باقی جو ہزاروں لوگ بھرے ہوئے وہ کلیسیاؤں سے ہی گئے ہوئے ہیں، اور وہ کلیسیاؤں سے جانے کے باوجود بھی ڈاؤٹ کے اندر کہ ہم نے نجات پائی ہے یا نہیں پائی، اور پھر وہ وہیں توبہ کر کے دوبارہ واپس آ جاتے ہیں، پھر اگلے سنڈے اپنے چرچ بھی توبہ کر لیتے ہیں، اور وہ اسی کام میں لگے ہوئے ہیں۔ جب روح القدس تم پر نازل ہوگا تو تم قوت پاؤ گے۔ یہ قوت کس چیز کے لیے ہے؟ یہ گواہی دینے کے لیے۔ آپ دیکھیں، جب اگلے چیپٹر کے اندر آپ کو یہ چیز ملے گی، اس کے دوسرے باب میں، جب ان پر آگ کی سی پھٹتی ہوئی زبانیں نازل ہوتی ہیں، تو اس کے بعد سارا خدمت کا سٹرکچر ہی چینج ہو جاتا ہے۔ وہی لوگ جو خوف زدہ ہو کر بالا خانے پر بیٹھے ہیں، ڈرے ہوئے ہیں، سہمے ہوئے ہیں، جب انہیں پاک روح مل جاتا ہے تو پھر وہ دلیری سے خدا کا کلام سنانے کے لیے نکل کھڑے ہوتے ہیں، اور پھر وہ بادشاہوں کے محلوں تک پہنچ جاتے ہیں، پھر وہ وزیروں مشیروں تک پہنچ جاتے ہیں، اور پھر حیران کن کام کلیسیا کے اندر ہونا شروع ہو جاتے ہیں۔ پریز دی لارڈ۔ حیران کن کام کلیسیا میں اس وقت ہوتے ہیں جب کلیسیا پاک روح کی متلاشی ہوتی۔ حیران کن کام کلیسیا میں اس وقت رونما ہوتے ہیں جب خدا کا پاک روح کلیسیاؤں پر نازل ہوتا ہے۔ حیران کن کام کلیسیاؤں میں اس وقت ہوتے ہیں جب ہم خدا کو آنر کرتے ہیں، جب ہم خدا سے مانگتے ہیں۔ اس لیے ضروری یہ ہے کہ آج ہم کلیسیاؤں کے اندر دعا میں ٹھہریں، خاندانوں کے اندر دعا میں ٹھہریں، شخصی زندگی میں ہم خداوند کو موقع دیں کہ وہ ہماری زندگی میں کام کرے۔ اور سب سے بڑھ کر جس چیز کے لیے ہمیں کام کرنا ہے وہ یہ ہے کہ مسیح کی گواہی دی جائے۔ اگر کلیسیا گواہی دینے کے لیے نہیں نکلے گی، وہ مسیح کے کلام کا پرچار کرنے کے لیے، انجیل کی خوشخبری کو بیان کرنے کے لیے نہیں نکلے گی، تو گناہ گار لوگ کس طرح خدا کا کلام سنیں گے؟ اور ایک ایسا شخص جس کے اندر یہ دلیری ہی نہیں کہ میں خدا کا کلام سناؤں، وہ کیسے کلام سنائے گا؟ اور یہ دلیری کون دے گا؟ یہ دلیری خدا کا پاک روح دے گا۔ اور یہ دلیری ملے گی کن کو؟ جو مانگیں گے، جو مانگیں گے۔ جو مانگیں گے ہی نہیں، ان کو کیسے دلیری ملے گی؟ سو یہ ایک تبدیل شدہ لائف ہے جو خدا کے پاک روح کے وسیلہ سے ہمیں ملتی ہے۔ یہ ہمارے سوچوں پر، ہمارے خیالوں پر، ہمارے ارادوں پر، ہماری زبان پر، ہمارے جذبات پر گرفت کر لیتی ہے۔ خدا کا پاک روح وہ مددگار ہے جو ہمیں ایجوکیٹ کرتا ہے۔ خدا کا پاک روح صرف گواہی دینے کے لیے ہمیں تیار نہیں کرتا، بلکہ وہ ہمیں مسیح کی صورت پر ڈھالتا ہے۔ وہ ہمارے ارادوں کو، ہمارے خیالوں کو، ہماری چال ڈھال کو، ہماری گفتار کو مسیح کی شبیہ پر ڈھالنا شروع کر دیتا ہے۔ یہ ایک عظیم مددگار ہے، ہمیں اسے حاصل کرنے کی ضرورت ہے۔ اس کے لیے ہمارے دل میں یہ خواہش اور یہ جذبہ ہونا چاہیے، ہمارے دل میں اس بات کی محبت اور جستجو ہونی چاہیے کہ ہم نے خدا کے پاک روح کو حاصل کرنا ہے۔ اگر آپ ابتدائی کلیسیا کے احوال پڑھ لیں، اور اس کے بعد جو ہم سے پہلے ایماندار ہو گزرے ہیں جنہوں نے بڑا زبردست کلیسیا کے لیے کام کیا ہے، آپ کو ان میں ایک چیز مشترک ملے گی، وہ دعا گو لوگ تھے۔ وہ کیا تھے جی؟ وہ دعا گو لوگ تھے۔ وہ بڑے چالاک تھے، وہ بڑے سمجھدار تھے، انہیں ہر ایک چیز کو ٹیکل کرنا آتا تھا، وہ بڑے دولت مند تھے۔ نہیں، ایسا کچھ نہیں تھا، وہ بالکل عام لوگ تھے۔ شاید
بدनी तौर पर हमसे भी ज्यादा कमजोर थे, लेकिन एक चीज में जोरावर थे, वो दुआ करना जानते थे, वो खुदा के ज़ोर घुटने टिकाना जानते थे। जॉन हाइड कोई जिस्मानी तौर पर मेरे जैसी बॉडी में से 2 निकल आए, शायद 3 जॉन हाइड निकल आए, लेकिन उसका दुआया जो लेवल था वो बहुत ऊपर का था। उसे दुआ करनी आती थी। रात के पहरों के अंदर वो खुदावंद के ज़ोर रोता था, खुदावंद कलीसिया गुमराही की तरफ जा रही, कलीसिया में रियाकारी है। वो आंसू बहाता था, इस कदर ज्यादा बोझ के साथ दुआ करता था कि उसका दिल एक साइड से जंप करके दूसरी साइड पे चला गया। ये शायद तारीख में पहली दफा ही मैंने सुना है किसी शख्स का दिल एक जगह से पुश होके जंप करके दूसरी साइड पे चला गया। और जब वो चेकअप के लिए गया तो डॉक्टर भी हैरान हो गए थे। उन्होंने कहा ये क्या माजरा है, आप इस कदर पेन लेते हैं, आप इतना स्ट्रेस लेते हैं, किस चीज का स्ट्रेस है आपको? उसने कहा जनाब मेरे ऊपर गुनाहगार लोगों का स्ट्रेस है कि वो गुनाहगार ही मर जाएंगे, अगर उन्होंने निजात ना पाई, अगर उन तक मसीह की खुशखबरी ना पहुंची, वो मर जाएंगे, वो हलाक हो रहे हैं। आज कलीसिया के अंदर दुआ गो लोगों की जरूरत है, और ऐसे लोगों की जरूरत है जो पाक रूह से भरे हुए लोग। और पौलुस इस बात को मजीद आगे बढ़ाता है, वो कहता है हमें दुआ भी नहीं करनी आती, हमें दुआ भी नहीं करनी आती, रूह खुद हमारे अंदर से आहें भरता है, रूह शिफायत करता है, खुदा का पाक रूह शिफायत करता है। इसका मतलब है बेहतरीन दुआ करने के लिए हमें खुदा के पाक रूह की जरूरत है। अगर हमारे अंदर खुदा का पाक रूह होगा तो हम ऑथेंटिक प्रेयर्स करेंगे, अगर हमारे अंदर खुदा का पाक रूह नहीं है तो हम जिस्मानी दुआएं करेंगे। हमारी दुआओं का फोकस दुनिया की चीजों के लिए होगा। खुदावंद मेरे पास ये नहीं है, खुदावंद मेरे पास ये नहीं है, खुदावंद मुझे ये चीज दे दे, खुदावंद मुझे ये चीज मिल जाए, खुदावंद मेरे लिए ये कर दे, खुदावंद मेरे लिए ये कर दे। अब जॉन हाइड की प्रेयर क्या है कि लोग गुनाह के अंदर मर रहे हैं, लोग नशाबाजी के अंदर मर रहे हैं, लोग खुदावंद से दूर हैं, लोग खुदावंद को नहीं जानते। यहां पर जो पादरी दुआ कर रहे हैं उनकी दुआएं कुछ और है। रीजन ये है कि हम अपने आप को खुदा के पाक रूह से दूर रखे हुए। खुदा हमें अपना पाक रूह देना चाहता है। खुदा ये चाहता है कि वो हमें अपने पाक रूह से भरे। और वो किन लोगों को अपने पाक रूह से भरेगा जी? जो उसे मांगेंगे। क्या आप खुदा से उसका पाक रूह मांगेंगे? आमीन। जिसकी जिंदगी के अंदर खुदा आ जाए, जिसकी जिंदगी को खुदा होल्ड कर ले। पाक रूह के बपतिस्मे को पाने का मतलब यह है खुदा का होल्ड अपने ऊपर ले लेना, खुदा के कंट्रोल में आ जाना, खुदावंद की मर्जी के मुताबिक चलना। पौलुस रसूल की जिंदगी बड़ी कमाल की जिंदगी है। अगर आप उसके अहवाल को पढ़ें आपको हैरत होगी। एक जगह पर उसने कोशिश की कि मैं अपनी मर्जी से कहीं कलाम सुनाने जाऊं, खुदा के पाक रूह ने इसको मना किया। खुदा ने कहा यहां नहीं जाना, बल्कि इसके अगेंस्ट इस जगह पर जा। और फिर वो वहां जाता है जहां खुदा ने उसको, और वो कहता है कि वो हमें असीरों की तरह गश्त कराता है। जो खुदा के पाक रूह के ताबे हैं वो उसके असीर हैं, और जो खुदा के पाक रूह के ताबे नहीं हैं वो मुंहजोर हैं। उनके लिए ज़बूर नवीस कहता है ना हो घोड़ियां खच्चरा मांग तू ते कुछ भी नहीं है समझ होना। घोड़े और खच्चर को सिर्फ जोर का पता है कि मैं जोर से आगे बढ़ना है। जब वो अड़ जाता है वो अड़ जाता है। उसको आप जब स्टिक से मारते हैं, उसको छांटे से मारते हैं तो अपनी चमड़ी हिलाता, फर इंज करके अपनी चमड़ी हिलाता, कहता मैं नहीं जाना आगे। फिर उसको मारता उसका मालिक, डंडे मारता है। वो मुंहजोर है। वो शख्स जो खुदा के पाक रूह से आरी है, खुदा का पाक रूह उसकी लाइफ में नहीं है, वो खुदा के साथ जंग में लाइफ गुजारता है। वो खुदा के मंसूबों के अगेंस्ट चलता है, खुदा के मंसूबों के अगेंस्ट दुआ करता है, खुदा के मंसूबों के अगेंस्ट दुआ करवाता है पादरियों से। हमसे कई नौजवान आए हैं कि जी वो गैर कौम की एक लड़की सर वो मुझे पसंद आ गई, मैंने भी रोजा रखा हुआ है तो पाइसा तुसी भी रख लो। अब ये क्या है? ये खुदा के मंसूबे के अगेंस्ट है। कलाम में लिखा है भी तुम ना उनकी बेटियां लेना ना उनको अपनी बेटियां देना, तुम उनसे इस तरह का कोई रिश्ता रखना ही ना। तो जब हमने उनसे कोई रिश्ता रखना ही नहीं तो रोजे रखने का फायदा क्या है? इसका मतलब है ये गलत रोजे हैं, गलत दुआएं हैं, और गलत दुआएं करवाई जा रही हैं। और फिर कई सियाने होते हैं ज्यादा, वो ओपन नहीं बताते, कहता भाई साहब मेरा कोई मसला है तुसी दुआ कर दो ते मैं भी दुआ कर रहा, मेरा एक मसला है तुसी ओदे लिए दुआ कर दोगे तो मेरा मामला ठीक हो जाएगा। बेटा बताओ तो सही। कहता वो मैं बाद में बताऊं। समझ आ जाती कि कोई काम ठीक नहीं है इसका। तो ये चीज बड़ी अहमियत की हामिल है कि हमारी जिंदगी के अंदर खुदा का पाक रूह मौजूद हो। अगर खुदा का पाक रूह हमारी लाइफ में नहीं है तो हम खुदा से अदावत में आगे बढ़ेंगे, हम तरक्की करेंगे उसमें, क्योंकि हम किसी और पर्सनैलिटी के होल्ड के अंदर होंगे, और वो पर्सनैलिटी शैतान है जो दुनिया का हाकिम है, और वो हमें अपने तरीके से ड्राइव करेगा। लेकिन जब खुदा का पाक रूह हमारी लाइफ में आता है वो हमें खुदा की मर्जी के मुताबिक ड्राइव करता है, वो हमें पल पल गाइड करता है, क्योंकि वो हमारा मददगार है। जब हम कोई गलत एक्ट करने लगते हैं वो हमें रोकता है, वो कहता बेटा ये ठीक नहीं है। वो खुदा के कलाम में से आयात निकाल कर हमारे सामने रखता है। वो चीजें जो हमने कई साल पहले पढ़ी हम भूल भी गए हैं, हमारे लाशऊर में चली गई हैं, वो उनको हमारे शऊर में ले आता है, और वो उन आयात को बताता है कि बेटा बेटी ऐसा नहीं है ऐसा है।
تو نے تو کلام میں پڑھ رکھا ہے، ایسا لکھا ہے. وہ بندہ ایک دم سوچتا ہے نہیں میں نے نہیں یہ کرنا، کیونکہ ہر وقت وہ مددگار اس کے ساتھ ساتھ رہتا ہے. یہ وہ مددگار ہے جو کسی کو نظر نہیں آئے گا لیکن آپ کو پتا ہوگا کہ یہ میرے ساتھ ہے، کیونکہ آپ نے اس کو ایکسپیرینس کیا ہے. اور دوسری چیز جو اعمال ہی کی کتاب میں ہم نے پڑھی ہے یہ کہ ان سے جو وعدہ کیا گیا تھا، ان کو جس چیز کے لیے بتایا گیا تھا، انہوں نے اس کا ایکسپیرینس کیا ہے. انہوں نے کیا کیا ہے؟ ایکسپیرینس کیا. ہم لوگ زیادہ تر زبانی کلامی باتوں کے اوپر ہی وقت گزار رہے ہیں. ہم نے اپنی زندگی زبانی کلامی باتوں پر گزار دی، ایکسپیرینس نہیں کر سکے. انہوں نے ٹیسٹ کیا ہے. خداوند نے کہہ دیا ہے کہ تمہیں پاک روح مل جائے گا، آؤ دعا کے لیے بیٹھ جاؤ. اور یہ بیٹھ گئے، یقین کر لیا اور عملی طور پر قدم بھی اٹھا دیا. دعا میں چلے گئے، دعا کرنے لگے. کوریا کے تعلق سے ایک بڑی خوبصورت کتاب ہے، چھوٹا سا کتابچہ مسیح اشاعت خانے نے پبلش کیا تھا، کوریا روح کی آگ کی لپیٹ میں. اس کے اندر انہوں نے یہی بتایا کہ کوریا کی بیداری کی بنیادی وجہ دعا تھی. اور جب انہوں نے مل کے دعا کرنی شروع کی تو اس میں ایک وقت ایسا بھی آیا کہ کچھ لوگ بیچ میں سے جانا شروع ہو گئے. انہوں نے کہا کہ بھائی پاک روح تے کوئی نہیں آ رہا، تے بیداری بھی کوئی نہیں آ رہی، تو بہتر یہی ہے کہ ہم یہاں سے نکلیں، ٹھیک ہے، اپنے کام کاج پہ جائیں. اور کئیوں نے اپنے جو پریئر آورز تھے وہ کم کر دیے. انہوں نے کہا سر میں صرف 2 گھنٹے کے لیے آ سکتا ہوں. انہوں نے کہا ٹھیک ہے آپ 2 گھنٹے کے لیے آئیں لیکن آپ جائیں نا. کئی بیچ میں سے چلے بھی گئے، لیکن کئی ان میں سے ایسے تھے جنہوں نے کہا کہ ہم نہ تو دعا چھوڑیں گے، نہ ہم دعا کم کریں گے، بلکہ ہم پہلے سے زیادہ دعا کریں گے. اگر آپ تاریخ اٹھا کر دیکھ لیں، دنیا کے اندر بہت بڑی بڑی بیداریاں آئی ہیں. ان بڑی بیداریوں میں سے ایک بڑی بیداری کوریا کے اندر ہے جو مسلسل جاری ہے، کیونکہ وہاں پر دعا نہیں رکی. وہاں پر لوگ دعا کر رہے ہیں، وہاں پر لوگ جھکے ہوئے ہیں خدا کے حضور. اور جب ہم دعا کے لیے جھک جاتے ہیں، جب ہم خدا کے حضور آہو بکا کرتے ہیں تو خدا منظر عام پر آ جاتا ہے. خدا ہمارے حالات کے اندر انٹروین کرتا ہے، خدا ہمارے حالات کے اندر انٹرفیئر کرتا ہے. خدا یہ دعا کے بغیر نہیں کرتا. یاد رکھیں، ہماری یہ خام خیالی ہے، ہم یہ سمجھتے ہیں کہ سب کچھ آپ پہ ہی ہو جائے گا. خدا نے ہمیں پابند کیا ہے. یسوع مسیح نے یہ بات ہمیں سکھائی ہے کہ تو اپنی کوٹھری میں جا، پوشیدگی میں دعا کر. کیوں کہا ہے؟ جب تم میرے باپ سے میرے نام سے کچھ مانگو گے تو وہ ہو جائے گا. ایسے بے شمار حوالے بائبل مقدس میں موجود ہیں، نیو ٹیسٹمنٹ کے اندر، اولڈ ٹیسٹمنٹ میں بھی ہیں. خدا یہ چاہتا ہے کہ دعا کرو، ہم دعا کریں. خدا یہ چاہتا ہے کہ ہم دعا کریں. اور متی کی انجیل میں لکھا ہے دعا کرو تاکہ تم آزمائش میں. خدا اس لیے چاہتا ہے کہ ہم پریئر کے اندر رہیں تاکہ ہمیں خداوند کی پروٹیکشن میسر رہے. اور سب سے بڑھ کر جس چیز کے لیے ہم نے دعا کرنی ہے وہ ہے خدا کا پاک روح. اور جب خدا کا پاک روح مل جائے گا وہ ہماری پریئر لائف کو ٹرانسفارم کر دے گا، بدل دے گا، ایک بالکل نئے رخ دے دے گا. ہم وہ دعائیں کرنے لگ جائیں گے جو کبھی ہم نے سوچی نہیں تھی، جن کے لیے کبھی ہم نے بوجھ محسوس نہیں کیا. کیونکہ اصل پریئر وارئر جو ہے وہ ہولی اسپرٹ ہے، بندے نہیں ہے. جو بندہ خدا کے پاک روح کے زیر اثر ہے وہ دعائیا جنگجو ہے، کیونکہ وہ دعائیا جنگجو کے زیر سایہ ہے. اس کے اندر سے جو شفایت نکلتی ہے، اس کے اندر سے جو آنسو نکلتے ہیں، اس کے اندر سے جو کرب نکلتا ہے وہ عام آدمی کے اندر سے نہیں نکل سکتا. ہم خدا کے جذبات کے ساتھ جڑ جاتے ہیں. جب خدا کا پاک روح ہم پر آتا ہے تو ہمارے جذبات اور خدا کے جذبات ایک ہو جاتے ہیں، اور پھر خدا ہمیں ڈرائیو کرتا ہے اور ہمارے جذبے وہ جذبے بن جاتے ہیں جو خدا کے جذبے. اور پھر جو پریئر ہوتی ہے وہ تبدیلی لے کر آتی ہے، وہ حالات کو بدل دیتی ہے، وہ لوگوں کو بدل دیتی ہے، وہ انسانوں کی زندگیاں تبدیل کر دیتی ہیں. ہمیں پاک روح کی ضرورت ہے. پاک روح ہمیں حکمت دیتا ہے، دانائی دیتا ہے تاکہ ہم اپنی لائف کے لیے بہترین فیصلے کر سکیں. آمین. اگر ہم دوسری چیزوں کے لیے دعا میں ٹھہرے ہوئے ہیں تو میں یہ کہوں گا کہ آپ پاک روح کے لیے دعا، کیونکہ پاک روح کے بغیر دعا ہو ہی نہیں سکتی. جو دعا ہم پاک روح کے بغیر کرتے ہیں، میں نے آپ کو بتایا وہ دعائیں دنیاوی، وہ دنیاوی چیزوں کے لیے. ہم دنیاوی چیزوں کے لیے خدا سے دعا کرتے رہیں گے. خداوند دیکھ ہمارے پاس سے کارپیٹ ہونا چاہیے، فرش کتنا برا لگتا ہے،